जेमिनाइज दिसंबर का पहला हफ्ता आपके लिए स्मूथ टाइम बिहेवियर प्रोड्यूस कर रहा है। पिछले हफ्ते जो एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस आई उनके इम्पैक्ट्स आप दिसंबर के पहले हफ्ते में महसूस करेंगे। 4 प्लैनेट्स इस वक्त आपके एक इम्पॉर्टेंट एंगल पर हैं एंड उन्हीं 4 प्लैनेट्स की वजह से टाइम बिहेवियर बहार जैसा होगा। आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी डायरेक्ट होकर आपके 7th एंगल पर है फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में। आपके लिए वीनस द प्लैनेट ऑफ योर लव लाइफ आपके 7th एंगल पर है। आपके लिए मार्स द प्लैनेट ऑफ योर फिजिकल हेल्थ एंड टीम वर्क आपके 7th एंगल पर है। एंड सूरज द प्लैनेट ऑफ योर फैमिली लाइफ, द प्लैनेट ऑफ योर करेज, द प्लैनेट ऑफ योर फेम, वो भी आपके 7th एंगल पर है। तफसील बयान करता हूँ कि क्या क्या चीज़ें इस 7th एंगल पर इन 4 प्लैनेट्स की वजह से मुयस्सर आ सकती हैं। जब भी हम किसी जेमिनाई को उसकी शोहरत की पेशंगोई करते हैं या कोई जेमिनाई हमसे आके सवाल करता है कि वो कितना मशहूर हो सकता है, तो हम सिर्फ सूरज की पोजीशन से ये बात अखज़ करते हैं कि ये बंदा कितना मशहूर हो सकता है। और अगर पोजीशन ऑफ सन 7th एंगल की हो तो ये मैक्सिमम सपोर्ट ऑफ टाइम होती है जब जेमिनाइज अपने रूटीन काम करते हुए ही फेस वैल्यूज़ अर्न करने लगते हैं। फेस वैल्यूज़ में शोहरत एक पहलू, इख्तियारात दूसरा पहलू, या इज़्ज़त अफजाई तीसरा पहलू। लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, लोग आपसे मोहब्बत करेंगे, राय अच्छी कायम करेंगे, आपकी जो पर्सनालिटी है वो लोगों को अट्रैक्ट करेगी। आप अपनी पर्सनालिटी को यूज़ करते हुए अपनी मंजिलें कामयाबी की वो तय कर सकते हैं। आप अपने इरादों की मजबूती की वजह से अपने उलझे हुए कामों को रिजॉल्व कर सकते हैं। आप अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड की वजह से, आप अपनी नेचुरल एबिलिटीज़ की वजह से, आप अपनी क्लेवरनेस की वजह से कैलकुलेशंस अच्छी करेंगे, बैंकिंग अच्छी करेंगे, एसेट्स बना सकेंगे एंड फिर उनको मैनेज भी बड़े अच्छे अंदाज से कर सकेंगे, डील्स बना सकेंगे, नए वेंडर्स को हासिल कर सकेंगे, नई कंपनीज के साथ डील्स बना सकेंगे एंड अफेक्टिव डील्स होंगी ऑन योर टर्म्स एंड कंडीशंस। फिर आपके लिए वीनस द प्लैनेट ऑफ लव एंड केयर, द प्लैनेट ऑफ अटैचमेंट, द प्लैनेट ऑफ ब्यूटी, द प्लैनेट ऑफ हिस्से मिजाह, ये भी आपके 7th एंगल पर है एंड इट इज़ मैक्सिमम सपोर्ट फॉर अ सक्सेसफुल कंपेनियनशिप। इजहार मोहब्बत का ये एक बेहतरीन टाइम होगा। मौसमों की खूबसूरती को एंजॉय करने का ये एक बेहतरीन टाइम होगा। ग़िज़ा के जो टेस्ट हैं उनको एंजॉय करने का ये एक बेहतरीन टाइम है। रिश्ते निभाने का ये एक बेहतरीन टाइम है। अपने अंदर आजिज़ी, इनकसारी लाने का, अपने अंदर अटैचमेंट लाने का, अपने अंदर भलाई का जज्बा पैदा करने का ये एक बेहतरीन टाइम है विद द सपोर्ट ऑफ वीनस। आपके लिए सूरज भी 7th एंगल पर है। आपके लिए मार्स भी 7th एंगल पर है। तमाम वो कानूनी पेचीदगियाँ जो आपने शॉर्टकट लगाने के चक्कर में अपने ऊपर ख़राबी पैदा कर ली थी, तमाम वो डीलिंग्स जो लोग आपके साथ मिसकमिटमेंट कर गए थे, तमाम वो इन्वेस्टमेंट्स जो आपने जल्दी और जज्बाती कैफियत में कर दी थी, तमाम वो उलझे हुए प्रोजेक्ट्स जो हुकूमती पॉलिसीज़ की वजह से मज़ीद उलझ रहे हैं, वो इस दिसंबर के पहले हफ्ते में रिजॉल्व होने के मैक्सिमम चांसेस हैं। आपके लिए सैटर्न 10th एंगल पर डायरेक्ट हो जाएगा 28 नवंबर को, और 10th एंगल पर वो जितनी पॉजिटिविटी दे सकता है विद योर स्ट्रगल, विद योर न्यू अपॉर्चुनिटीज़, विद योर न्यू लेवल ऑफ सोर्स ऑफ इनकम, मल्टीटास्किंग एंड ख़राबियों का आपकी ज़ात से दूर हो जाना, रिपेयर हो जाना, वो भी मुमकिनात में से है। इतनी बड़ी प्लानिटी कंडीशंस लेकर, इतनी बड़ी नेमतें लेकर जेमिनाइज अब रोना धोना नहीं बनता। अब ये
عذر نہیں بنتا کہ میں کوئی کام کرنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن مجھ سے ہو نہیں پاتا. میں بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر جیمنائز کی نیچر کو بھی جانتا ہوں. میں بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر اس وقت جو ٹائم بیہیویئر ہے اس کو بھی جانتا ہوں. آپ کی نیچر اگر اس ٹائم بیہیویئر کے پیرلل بھی چلنا شروع ہو جائے, آپ کے ایوریج ایفرٹس آپ کو آئیڈیل ریزلٹس دینے لگ جائیں گے. اگر اتنی اچھی پلانٹری ایکشن میں بھی, پلانٹری بیہیویئر, پلانٹری سپورٹ میں بھی آپ ترقی نہ کر سکے تو پھر میں آپ کو کمزور جیمنائی ہی ڈکلیئر کروں گا. اور میں کیا کہہ سکتا ہوں, اس سے زیادہ کیا سپورٹ ملے گی؟ اس سے زیادہ تو یہی سپورٹ ہے کہ کوئی آپ کی جگہ پرفارم کر کے ترقی آپ کے نام لگا دے. ایسا ممکن نہیں ہے. آپ کو اپنی صلاحیتوں کو, اپنی جینیس ایبلٹیز, اپنی ایجوکیشنل اچیومنٹس, اپنی ریلیشن شپ فیورز, اپنی اسپرچول بلیوز, اپنی ایکوریسی, اپنی پریزنٹیشنز, اپنی پبلک امیج کو سمجھتے ہوئے اپنے روزمرہ کے پلانز کرنے چاہیے. اگر ان چیزوں کو سمجھ کر آپ نے روزمرہ کے پلانز کیے تو یقین مانیے آپ کا ریشو آف سکسیس اگر 50% بھی تھا تو وہ 100% جیسی رپورٹ دے گا. اینڈ یو ول گیٹ فیس ویلیو ود مٹیریل ایڈوانٹیجز اینڈ اتھارٹیز. پھر بھی کچھ کمی رہے تو ایمرلڈ ایک سپورٹیو ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. سورہ شمس آپ کو 5 دفعہ دن میں تلاوت کرنی چاہیے. پھر بھی کمی رہے تو پھر اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے. پرسنل کیلکولیشنز ایک بیسک ڈائگنوسس میتھڈ ہے جس سے فائنڈ آؤٹ ہو جاتا ہے کہ آپ اپنے ساتھ کیا زیادتی کر رہے ہیں, آپ کن الجھنوں میں پھنس گئے ہیں, آپ کس طرح کی خرابیاں پیدا کر رہے ہیں کہ آپ ان خرابیوں کی وجہ سے اپنے اصل سٹیٹس کو ٹچ نہیں کر پا رہے ہیں. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں. اگر آپ میسج کریں گے کہ آپ کو اپنی کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے تو میرا سٹاف آپ کو گائیڈ کر دے گا, بٹ وہ فری فورم نہیں ہے. جیمنائز آپ کو یہ بات احساس کرنا چاہیے. جوپیٹر اس وقت ریٹروگریڈ ہے. دس از دا اونلی پلانٹ جو اس وقت آپ کو تنگ کرتا ہے, تنگ کر سکتا ہے. جوپیٹر کی ریٹروگریشن آپ کے 2nd اینگل پر ہے اینڈ یہ اپریل 2026 تک چلے گی. اگر آپ ایک ایسے جیمنائی ہیں جن کا سارا ڈپینڈ خوش بختی پر ہے کہ اگر قسمت اچھی ہوگی تو میں کامیاب ہوں گا, اگر قسمت اچھی ہوگی تو میں انویسٹمنٹ کروں گا, اگر قسمت اچھی ہوگی تو میں عزت پاؤں گا, اگر قسمت اچھی ہوگی تو میں شہرت پاؤں گا, تو پھر ابھی آپ کو رکنا ہی پڑے گا. کیونکہ جس پلانٹ کو دیکھ کر ہم خوش بختی کی اطلاعات دیتے ہیں وہ تو ابھی ریٹروگریڈ ہے. لیکن ایسے جیمنائز جو عقل و ذہانت پر مبنی ڈیسیجنز لیتے ہیں, جو لائف لیسنز یا اپنی ایکسپرٹیز یا اپنی سروسز بیسڈ ڈیسیجنز لیتے ہیں, وہ تو سکسیسفل ہی رہنے والے, وہ کامیاب ہیں. انہیں کوئی ضرورت نہیں کہ ان کی خوش بختی ان کے لیے کارگر ہو, وہ اپنی صلاحیتوں پر ڈپینڈ کرتے ہوئے ہی سکسیسفل ہو جائیں گے. دیٹس آل. اگلے ہفتوں میں مزید اسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی جیمنائز. میں 2026 جو نیا سال آنے والا ہے اس کی بھی تشریحات کمنگ ویکس میں بیان کروں گا. اگر میری یہ ویڈیوز, اگر یہ سولر سسٹم میں ہونے والے ایونٹس, اگر یہ ٹائم بیہیویئرز, میرا ٹائم بیہیویئرز کے بارے میں انالیسز آپ کو اچھا لگتا ہو تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ٹورینز آپ لوگوں کی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. جیمنائز آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.